अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी से आपके पास पहुंचती रहें। हमारा सालार तुम्हारा अपना भतीजा हाशिम बिन उतबा है और ये तुमने अपना क्या हाल बना रखा है। ऊपर आ जा इब्ने उमरू। साद रजी अल्लाह अन्हु ने कहा, तू तो फरिश्ता बन के आया है। कैका ऊपर चला गया। कुछ देर बाद बाकी 5000 सवार भी आ गए। ये कुमुक अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु के हुक्म से शाम के महाज से आई थी। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने शाम के महाज के सिपा सालार अबू उबैदा रजी अल्लाह अन्हु को हुक्म भेजा था कि साद रजी अल्लाह अन्हु बिन अबी वक्कास कादसिया की तरफ बढ़ रहे हैं। जो ही शाम का महाज जरा मोहलत दे, कुछ कुमक इराक के महाज पर साद रजी अल्लाह अन्हु को भेजी जाए। साद रजी अल्लाह अन्हु बिन अबी वक्कास के लिए ये कुमक एक मौजज़े और अल्लाह के गैर मुतवक्के करम से कम न थी। पहले दिन ही हजारहा मुजाहिदीन शहीद हुए और जख्मों से बेकार हो गए थे। जिस वक्त हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु का हुक्म शाम के महाज पर पहुंचा था, उस वक्त तक दमिश्क फतह हो चुका था और फजल का मार्का लड़ा जा रहा था। अल्लाह ने मुसलमानों को फतह से नवाजा और रूमी बड़ी बुरी हालत में पसपा हुए। सिपा सालार अबू उबैदा रजी अल्लाह अन्हु ने पहला काम यह किया कि सालार हाशिम बिन उतबा और सालार कैका उमरू तमीमी को 6000 सवार देकर इराक यानी फारस कादसिया के मुकाम पर पहुंचने का हुक्म दिया। दोनों सालार उसी वक्त रवाना हो गए। हाशिम बिन उतबा ने कैका को 1000 सवार देकर मुकद्दमतुल जैश यानी हरावल के तौर पर आगे भेजा और खुद 5000 मुजाहिदीन के साथ कुछ देर बाद रवाना हुए। साद रजी अल्लाह अन्हु बिन अबी वक्कास को ज्यादा इत्मीनान ये देखकर हुआ था कि दोनों सालार हाशिम और कैका शजाअत और जारहियत में शोहरत याफ्ता थे। कैका तो गैर मामूली तौर पर बहादुर और यकीनी मौत का खतरा मूल लेकर लड़ने वाले मुजाहिद थे। वो और मुसन्ना बिन हारिसा खालिद रजी अल्लाह अन्हु बिन वलीद के साथ फारसियों के खिलाफ भी लड़े थे। फिर शाम में रूमियों के खिलाफ लड़े। मौरखों ने लिखा है कि कैका मुसन्ना बिन हारिसा के हम पल्ला था और खालिद रजी अल्लाह अन्हु बिन वलीद को जब कभी इंतहाई दुश्वार सूरत हाल का सामना हुआ, उन्होंने कैका या मुसन्ना से मदद हासिल की। कैका 4 साल पहले इराक में आतिश परस्तों से खालिद रजी अल्लाह अन्हु बिन वलीद की क़यादत में लड़ा था। उनकी बेमिसाल शजाअत के कारनामे थोड़े नहीं जो आसानी से सुना दिए जाएं। फारस की एक लड़ाई से पहले कैका ने जाती मुकाबले के लिए फारसियों के जर्नैल रोजबा को ललकारा। जाती बहादुरी में रोजबा ने बहुत शोहरत हासिल की थी। वो कैका के मुकाबले में आया और जरा सी देर में उसका घोड़ा उसके जख्मी जिस्म को इस तरह घसीटता फिर रहा था कि उसका एक पांव रिकाब में फंसा हुआ था। कैका ने शबखून मारने में जो कमालात दिखाए थे वो रूमियों और फारसियों की शिकस्त का बायस बने थे। आज वो कैका साद रजी अल्लाह अन्हु बिन अबी वक्कास के पास पहुंच गए थे और साद रजी अल्लाह अन्हु उन्हें और अपने भतीजे हाशिम को जंग की सूरत हाल बता रहे थे। रात भर लाशों में अपने जख्मियों को ढूंढ कर उठाया और पीछे लाया जाता रहा। शहीदों की लाशें भी लाई गईं। लाशें उठाने का सिलसिला सुबह भी जारी रहा। शहीदों को अजेब के करीब एक वादी में बादअज़ नमाज जनाजा दफन किया गया। यह खास तौर पर काबिल जिक्र है कि कब्रें औरतों ने खोदी थी। मुजाहिद दिन भर के थके हुए थे और उन्हें अगले रोज की लड़ाई के लिए ताज़ा दम होना था। मैयतें कब्रों में रखी जा चुकी तो मट्टी भी औरतों ने डाली और कब्रें तैयार की थी। कब्रें चंद 100 नहीं बल्कि चंद हजार थीं। उधर फारसी अपने मरे हुए साथियों की लाशों को घसीट घसीट कर ले जा रहे थे। उनकी तादाद मुसलमानों के शहीदों की तादाद से दुगनी थी। रुस्तम चिल्ला चिल्ला कर हुक्म दे रहा था कि लाशें जल्दी से लाई जाएं और मैदान खाली किया जाए। उनके सिपाही तनख्वाहदार मुलाजिम थे। मरकर वो बेकार चीजें बन जाते थे। अब उन्हें कहीं फेंकना था। एक एक कब्र में कई कई लाशें फेंक कर ऊपर मिट्टी डाल दी गई। मैदान खाली होने तक सूरज खासा ऊपर आ गया था। दोनों तरफ के लश्कर लड़ाई की तरतीब में हो गए। रुस्तम ने परचम बुलंद किया। ये परचम रुस्तम का नहीं बल्कि शहनशाह फारस यज़दगर्द का था। ये एक बहुत बड़ा एजाज था जो रुस्तम और उसके लश्कर को दिया गया था, लेकिन इस एजाज का तकाजा यह था कि रुस्तम से लेकर एक अदना सिपाही तक इस परचम को बुलंद रखने की खातिर जाने कुर्बान कर दें। कैका बिन उमरू ने सिपा सालार साद रजी अल्लाह अन्हु बिन अबी वक्कास के अहकाम सुन लिए थे और मुजाहिदीन की तरतीब भी समझ ली थी। साद रजी अल्लाह अन्हु ने 6000 की कुमुक को तकसीम किया तो कैका बोल पड़ा। सिपा सालार कैका ने साद रजी अल्लाह अन्हु से कहा, मुझे इजाजत दें कि मेरे साथ हरावल में जो 1000 सवार आए थे उन्हें मेरी तहवील में ही रहने दो। मैं उन्हें अपने अंदाज से इस्तेमाल करूंगा और लश्कर की तरतीब में भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मैं अपने हर उस दस्ते का जिसे आगे बढ़ाया जाएगा काम आसान कर दूंगा। साद रजी अल्लाह अन्हु के पूछने पर कैका ने तफसील से बताया कि वो इन 1000 सवारों को किस तरह इस्तेमाल करेगा। साद रजी अल्लाह अन्हु ने उसे इजाजत दे दी। कैका बाला खाने से उतरा और अपने 1000 सवारों को अलग किया। उन्हें 10 हिस्सों में तकसीम करके बाकी लश्कर से कुछ दूर एक ऐसे मुकाम पर ले गया
जहां दुश्मन उन्हें नहीं देख सकता था। कादसिया का ये इलाका हमवार मैदान नहीं था। एक जगह दलदल थी, मैदान जंग के इर्द गिर्द नशेब फराज थे और ऊंची नीची टीकरियां भी थी। चूंकि करीब दरिया था इसलिए सरकंडों, हरी ऊंची घास और दरख्तों का घना जंगल भी था। हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने यह इलाका देखा हुआ था। इस इलाके को उन्होंने इसीलिए मुंतखब किया था कि जमीन के खदोहाल की वजह से फारसियों के लिए दुश्वारियां पैदा की जा सकती थी। फारसियों का लश्कर ज्यादा था और इस मैदान में खुलकर समा नहीं सकता था और दस्तों की नकलो हरकत मैदान जंग की लम्हा बलम्हा बदलती हुई सूरत हाल के मुताबिक नहीं हो सकती थी। इसके मुकाबले में मुसलमान थोड़ी तादाद में थे, इसलिए वो अपने दस्तों को जिधर चाहे हरकत दे सकते थे। पहले हम बयान कर चुके हैं कि हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने साद रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अबी वक्कास को पहले पहुंचने का हुक्म भेज दिया था कि दरिया के पार नहीं जाना, बल्कि फारसियों को दरिया के इस तरफ आने पर मजबूर करना है। मुसन्ना ने भी यही वसीयत की थी। मैदान जंग के इंतखाब से ही हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु और मुसन्ना बिन हारिसा की जंगी फरासत का पता चलता है। मेरे जांबाजो, कैका ने अपने 1000 सवारों से कहा, मैंने तुम्हें 100 की तरतीब में जिस तरह खड़ा किया है इसी तरतीब में रहना। तुम्हारी हरकत मेरे इशारे पर होगी। पहले 100 सवारों के साथ मैं जाऊंगा। मैं जिंदा वापस आ गया तो बाकी सवार मेरे साथ इसी तरह हमला करेंगे जैसे मैं करूंगा। अगर मैं जिंदा वापस ना आया तो ये है हारिस बिन ज़हीर मेरी जगह सालार होगा। ये भी ना रहा तो तुम खुद वैसे ही हमले करना जैसे हमने किए थे। मैं तुम्हें समझा देता हूं कि हमारा मकसद क्या है। हमारे लश्कर का कोई दस्ता दुश्मन के किसी दस्ते के साथ बरसरे पैकार होगा तो तुम में से 100 सवार पहलू से दुश्मन के दस्ते पर हमला करेंगे, लेकिन वहां ज्यादा देर रुकेंगे नहीं। दुश्मन के औसान खता करके मैदान से निकल आएंगे। कैका का ये तरीका जंग दरअसल खुदकुश हमलों का सिलसिला था। बातिल की इतनी जबरदस्त जंगी ताकत से टक्कर लेने के लिए जानों की बाजी लगानी ही थी। मुसलमानों के पास जज्बा था। आजकल की जबान में कादसिया की जंग मेटीरियल और मोराल की जंग थी। फारसियों के पास मेटीरियल था और मुसलमानों के पास मोराल था। इसी मोराल की ताकत वो मिशन था जो मुसलमान लेकर घरों से निकले थे, और इस मोराल के पीछे अल्लाह का ये वादा था। अक्सर ऐसे हुआ है कि छोटी जमात बड़ी जमात पर गालिब आई है। शर्त यह है कि ईमान मजबूत हो, जज्बा ईसार हो और अपनी जात और अपने वजूद को अल्लाह की जात में गुम कर दिया जाए। ये जंग कादसिया का दूसरा दिन था। मुसलमान ये देखकर हैरान भी हुए और खुश भी कि फारसी एक भी हाथी नहीं लाए थे। 3-4 मुकामी आदमी बाकायदा जासूसी कर रहे थे। उन्होंने अलसुब ही आकर साद रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अबी वक्कास को बता दिया था कि गुज़िश्ता रोज की जंग में मुजाहिदीन ने हाथियों पर हमले करके उनके होदों की रस्सियां और पेटियां काट दी थी। हूदे गिरकर टूट गए थे, उनकी अभी मुरम्मत नहीं हुई थी। ज्यादातर हाथी जख्मी भी हो गए थे, महावत तो एक भी जिंदा नहीं रहा था। अचानक कैका ने घोड़े को एड़ लगाई और दोनों लश्करों के दरमियान जाकर फारसियों को ललकारा, आग के पुजारियों, तुम्हारी हड्डियां इसी आग में जलेंगी। तुम में से जो सबसे ज्यादा बहादुर है मेरे मुकाबले में आ जाए। फारसियों के कल्ब के दस्तों का कमांडर बहमन जादविया था। वो आगे आया। उसका नाम जुल हाजिब था। बहमन जादविया एक खिताब या एजाज था जो उसे फारस की शहनशाही से गैर मामूली बहादुरी और कामयाब जंगी क़यादत के सिले में मिला था। इसमें कोई शक नहीं कि वो गैर मामूली तौर पर बहादुर था। ये अलग बात है कि उसने खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु बिन वलीद से भी शिकस्त खाई थी और मुसन्ना बिन हारिसा से भी। ये एक मौजज़ा था कि वो जिंदा भाग निकलने में कामयाब हो गया था। जसर की लड़ाई की पूरी तफसील पहले बयान हो चुकी है। उस वक्त अबू उबैद सिपासालार थे और मुसन्ना बिन हारिसा उसके मातहत थे। फारसियों का कमांडर यही बहमन जादविया था। इस लड़ाई में अबू उबैद की गलती से मुजाहिदीन का कत्लेआम हुआ था और अबू उबैद भी शहीद हो गए थे। इस लड़ाई में मुसन्ना बिन हारिसा के पहलू में बर्छी लगी थी और यही जख्म खराब होते होते एक अरसे बाद मुसन्ना की शहादत का बाइस बना था। ये मुसन्ना का कमाल था कि जसर के मैदान हशर से थोड़े से मुजाहिदीन को निकाल लाए थे। मुसलमानों की इस तबाही की खबर मदीना तो पहुंचनी ही थी, शाम के महाज पर भी ये खबर पहुंच गई थी। मौर्रिखीन लिखते हैं कि जब बहमन यादविया कैका के मुकाबले में आया तो कैका को याद आ गया कि जसर की लड़ाई में यही फारस की फौज का कमांडर था। मैं हूं जुल हाजिब बहमन जादविया। फारसी जर्नैल घोड़े पर सवार सामने आया और तलवार निकालकर बोला, मैं पूरे अरब की मौत हूं। आजा अबू उबैद और सुलैत रज़ी अल्लाह अन्हु के कातिल। कैका ने ललकार कर कहा, जसर के एक एक शहीद के खून का बदला लूंगा, और उन्होंने घोड़े को एड़ लगा दी। बहमन जादविया ने भी घोड़े की लगाम को झटका दिया। दोनों घोड़े आमने सामने न आए बल्कि एक चक्कर में घूमे। बहमन जादविया का घोड़ा इतना जबरदस्त था कि उसके नीचे जमीन हिलती हुई महसूस होती थी। यकलख्त ये घोड़ा तेज हो गया और घूमकर कैका के घोड़े के पीछे आ गया। बहमन जादविया की यह हरकत इतनी तेज और अचानक थी
کہ قیقا کو اس وقت پتا چلا جب فارسی جرنیل کی تلوار قیقا کی گردن کاٹنے کے لیے زناٹے سے گھوم چکی تھی۔ مجاہدین کے لشکر پر تو سناٹا طاری ہو گیا۔ فارسی لشکر سے داد و تحسین کا شور اٹھا جیسے گھٹا بڑی زور سے گرجی ہو۔ یہ ایک لمحے کی بات تھی۔ لگتا یہی تھا کہ قیقا کا فیصلہ ہو چکا ہے، لیکن اس فیصلہ کن لمحے میں قیقا بڑی تیزی سے سر نیچے کر کے دائیں طرف اتنا جھک گئے جیسے گر پڑے ہوں۔ اب مجاہدین کے لشکر سے شور و غل اٹھا۔ سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص اور سلمہ بالا خانے سے دیکھ رہے تھے۔ ابن عمرو، ابن عمرو، سلمہ نے گلا پھاڑ کر کہا، خدا کی قسم تو بنو تمیم کا شیر ہے، یہ آتش پرست پورے عرب کی موت بن کر آیا ہے، یہ زندہ نہ جائے۔ اس وقت بہمن جادویہ کا گھوڑا قیقا تمیمی کے قریب سے گزر رہا تھا۔ بہمن جادویہ نے بڑا ہی زوردار وار کیا تھا، لیکن وار خالی گیا، اس لیے بہمن جادویہ سنبھل نہ سکا۔ قیقا کا گھوڑا اسی طرف جا رہا تھا۔ انہوں نے گھوڑے کو ایڑ لگائی۔ بہمن جادویہ نے گھوڑا ایسا موڑا کہ گھوڑے کا پہلو قیقا کے گھوڑے کے سامنے آ گیا۔ گھوڑے ٹکرائے، دونوں ایک دوسرے کے اتنا قریب ہو گئے کہ قیقا تلوار کو تلوار کی طرح نہیں چلا سکتا تھا، لیکن اس نے یہ موقع ضائع نہ کیا۔ بہمن جادویہ کے سر پر آہنی خود تھی جو اس کے چہرے کو بھی ڈھانپے ہوئی تھی۔ کندھوں سے ناف تک وہ زرہ پوش تھا۔ خود اور زرہ کے درمیان تھوڑی سی گردن ننگی تھی۔ قیقا نے برچھی کی طرح تلوار ماری جو بہمن جادویہ کی گردن میں اتر گئی۔ قیقا نے تلوار کھینچی۔ بہمن جادویہ نے درد کی شدت سے سر اوپر اور پیچھے کر لیا۔ اس طرح اس کی گردن سامنے سے اور زیادہ ننگی ہو گئی۔ قیقا موزوں پوزیشن میں تھے۔ انہوں نے تلوار کا بھرپور وار اس کی گردن پر کیا۔ اندر سے گردن پہلے ہی خاصی کٹی ہوئی تھی۔ باہر کے وار سے گردن پوری تو نہ کٹی، لیکن آدھے سے زیادہ کٹ گئی اور سر ایک طرف ڈھلک گیا۔ قیقا نے بہمن جادویہ کو گھوڑے سے گرا دیا اور نیچے اتر کر اس کی خود، زرہ اور تلوار لے کر اس کے گھوڑے کی باگ پکڑ لی۔ قیقا ابھی اپنے گھوڑے پر سوار نہیں ہوئے تھے کہ انہیں فارس کے لشکر کی طرف سے ایک گھوڑے کے سر پر ٹاپ سنائی دینے لگے۔ ذرا ٹھہر عربی، قیقا نے یہ للکار بھی سنی، زندہ تو بھی نہیں جائے گا۔ فارس کا نامور اور منجا ہوا جرنیل ذوالحاجب بہمن جادویہ زمین پر پڑا تڑپ رہا تھا۔ تندرست و توانا آدمی تھا، ابھی مرا نہیں تھا۔ قیقا نے اپنی طرف ایک فارسی سوار کو آتے دیکھا تو انہوں نے بہمن جادویہ کی جو اشیاء اٹھا لی تھیں وہ پھینک دیں اور نہایت پھرتی سے اپنے گھوڑے پر سوار ہو گئے۔ خدا کی قسم ابن عمرو، قیقا کو اپنے لشکر کی طرف سے للکار سنائی دی، اسے میرے لیے چھوڑ دینا۔ قیقا نے ادھر دیکھا، وہ ایک شہ سوار اور نامور تیغزن آوان بن قطبہ تھے، اور جو فارس کی طرف سے بہمن جادویہ کے خون کا انتقام لینے آئے تھے۔ وہ سیستان کا شہزادہ براز تھا۔ بیشتر اس کے کہ وہ قیقا تک پہنچتا آوان بن قطبہ اس کے راستے میں آ گیا۔ دونوں نے ایک دوسرے پر وار کیا اور تلواروں نے ٹکرا کر دونوں کے وار بیکار کر دیے۔ قیقا اپنے گھوڑے پر سوار ہو گئے تھے اور ذرا پرے جا کر آوان بن قطبہ کی حوصلہ افزائی کر رہے تھے۔ انہوں نے ایک دوسرے پر کئی وار کیے، دونوں کے وار خالی جاتے رہے۔ ہاتھ کاٹ ابن قطبہ، قیقا نے آوان سے کہا۔ سیستان کا شہزادہ براز شاید قیقا کی زبان نہ سمجھ سکا۔ اس نے گھوڑے کو موڑ کر گھوڑا بڑھایا۔ قریب آ کر شہزادہ براز نے زوردار وار کیا۔ آوان بن قطبہ نے اس کی تلوار روکنے کی بجائے اس کے ہاتھ پر وار کیا جس ہاتھ میں تلوار تھی۔ تلوار براز کی کلائی پر پڑی اور اس سے براز کی ہڈی کٹ گئی۔ اس کے ہاتھ سے تلوار گر پڑی اور وہ بھاگنے کے لیے گھوڑا موڑنے لگا۔ آوان بن قطبہ نے اسے بھاگنے نہ دیا اور دوسرے لمحے وہ بہمن جادویہ کی لاش سے ذرا ہی پرے زمین پر تڑپ رہا تھا۔ اور کوئی اجمی ہے جو ان دونوں کے خون کا بدلہ لینے آئے گا؟ قیقا نے للکار کر کہا۔ ہاں عربی، فارسیوں کی طرف سے ایک للکار اٹھی۔ بدلہ لینے والا غیرت مند اجمی آ رہا ہے۔ مورخوں نے اس فارسی کا نام بزرج موہر ہمدانی لکھا ہے۔ وہ جرنیلی سے ذرا کم درجے کا افسر تھا، اس نے بہادری میں شہرت پائی تھی۔ ابن قطبہ، قیقا نے آوان بن قطبہ سے کہا، تو پیچھے چلا جا، میری تلوار ابھی پیاسی ہے۔ یہ میرا شکار ہے ابن عمرو۔ مجاہدین کی طرف سے ایک للکار اٹھی، میری طرف آ غیرت والے اجمی۔ یہ للکار حارث بن زبیان کی تھی جسے قیقا بن عمرو نے اپنا جانشین مقرر کیا تھا۔ وہ گھوڑا دوڑاتا آگے آیا۔ بزرج موہر ہمدانی نے اپنے گھوڑے کا رخ اس کی طرف کر دیا۔ دونوں کے ہاتھوں میں تلواریں تھیں۔ دونوں گھوڑے ایک دوسرے کے قریب سے گزرے تو ہمدانی نے تلوار کا ایسا زوردار وار کیا کہ حارث کی تلوار اس کے ہاتھ سے نکل کر ہوا میں اڑتی نظر آئی۔ فارسی لشکر سے فلک شگاف شور اٹھا۔ فارسیوں نے پہلا عربی دیکھا تھا جو ذاتی مقابلے میں شکست کھاتا نظر آ رہا تھا۔ حارث کو اب مرنا ہی تھا، وہ نہتھا ہو چکا تھا۔ قیقا نے اس کی طرف گھوڑا دوڑایا تاکہ اپنی تلوار اسے دے دے، لیکن ہمدانی اپنا گھوڑا آگے کر لیتا تھا۔ الگ ہٹ جا ابن عمرو، حارث نے قیقا سے کہا، میں اسے خالی ہاتھ سنبھال لوں گا۔
اور اس نے اس فارسی سوار کو خالی ہاتھ سنبھال لیا۔ حارث کی یہ معجزہ نما بہادری تھی۔ ہمدانی گھوڑا اس کے قریب لے جا کر اس پر وار کرتا تھا تو حارث کچھ گھوڑے کو ایک طرف کر لیتا تھا اور کچھ خود ایک طرف جھک جاتا تھا۔ آخر اس نے گھوڑے سے ایسا پینترا بدلا کہ ہمدانی کے پیچھے آ گیا۔ گھوڑا تیز دوڑا اور پیچھے سے ایک بازو اس کے گلے میں ڈال کر اپنی طرف کھینچا۔ اپنا گھوڑا اس کے گھوڑے سے دور کر لیا۔ بزرگ مہر ہمدانی اپنے گھوڑے کی پیٹھ سے گھسٹتا ہوا نیچے آ گیا۔ اس کی گردن حارث کے بازو کے شکنجے میں تھی۔ حارث نے گھوڑے کو ایڑ لگا کر سر پر دوڑایا۔ ہمدانی کے ہاتھ سے تلوار گر پڑی۔ حارث نے ہمدانی کو چھوڑ دیا اور گھوڑا موڑا۔ ہمدانی لڑکیاں کھا کر اٹھ رہا تھا کہ حارث کا سرپٹ دوڑتا گھوڑا اس سے ٹکرایا۔ وہ لڑکنیاں کھاتا دور جا پہنچا۔ اب وہ اٹھ نہ سکا۔ حارث گھوڑے سے اترا، ہمدانی کے سر سے خود اتاری اور ایک ہی وار سے سر تن سے کاٹ پھینکا۔ رستم! حارث بن زبیان للکارا۔ اب تم آؤ۔ فارسی لشکر پر سکوت طاری ہو گیا اور سکوت ہی طاری رہا۔ رستم اپنے 3 قیمتی کمانڈر ضائع کر چکا تھا، جس میں بہمن جادویہ تو بہت ہی قیمتی تھا۔ رستم اتنا مشتعل ہو چکا تھا کہ اپنے تمام ذائچے بھول گیا۔ فارس کی غیرت کے پاسبانوں! رستم اپنے لشکر سے مخاطب ہوا۔ میں عہد لے کر نکلا تھا کہ عرب کو تباہ کر دوں گا، لیکن یہ تھوڑے سے عربی ہمارے راستے کی دیوار بن گئے ہیں۔ کیا تم غیرت سے دستبردار ہو گئے ہو؟ آج کے دن کو ان عربوں کی زندگی کا آخری دن بنا دو اور کچھ دنوں بعد ہم مدینہ میں ہوں گے۔ قیقاع بن عمرو، آوان بن قطبہ اور حارث بن زبیان ان تینوں فارسیوں کے گھوڑے اور وہ اشیاء جنہیں انہوں نے قتل کیا تھا لے کر پیچھے آ گئے۔ سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص کی اجازت سے یہ ان تینوں کا ذاتی مال غنیمت تھا۔ نعرہ تکبیر بلند کرو! بالا خانے سے سعد رضی اللہ عنہ نے کہا۔ نیچے کھڑے ایک آدمی نے بڑی ہی بلند آواز سے اللہ اکبر کا نعرہ لگایا۔ پہلے نعرے کا مطلب یہ تھا کہ تیار ہو جاؤ۔ پھر دوسرا نعرہ بلند ہوا جس کا مطلب یہ تھا کہ حملے کا حکم ملنے ہی والا ہے، اور اس طرح ہو جاؤ کہ حکم ملے تو ایک لمحے کی بھی تاخیر نہ ہو۔ یہ مسلمانوں کا دستور تھا۔ اس دستور سے فارسی بھی واقف تھے۔ انہیں معلوم تھا کہ اب تیسرا نعرہ لگے گا اور مسلمان حملہ کر دیں گے۔ رستم نے تیسرے نعرے سے پہلے ہی اپنے قلب کے دستوں کو حملے کا حکم دے دیا۔ اس نے مسلمانوں کے حملے سے پہلے ہی حملہ کر دینا بہتر سمجھا تھا۔ دونوں طرف کے دستوں کا یہ تصادم بہت شدید تھا۔ مسلمانوں کی جنگی حکمت عملی میں یہ ہدایت دائمی اور مستقل حیثیت رکھتی تھی کہ لڑائی کے دوران اگر دشمن پیچھے ہٹنے لگے تو اس کے پیچھے نہیں جانا، بلکہ خود ذرا پیچھے ہٹتے رہو تاکہ دشمن آگے بڑھتا آئے اور اسے پہلوؤں کے دستوں سے گھیرے میں لیا جا سکے۔ سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص بالا خانے میں چارپائی پر پیٹ کے بل پڑے میدان جنگ کو دیکھ رہے تھے۔ انہوں نے بنو اسد کے سردار طلحہ بن خویلد کو پیغام لکھوا کر نیچے پھینکا، جو قاصد نے فوراً طلحہ تک پہنچا دیا۔ لکھا تھا، کل کی لڑائی نے سب سے زیادہ قربانی بنو اسد سے ہی لی تھی۔ آج بھی یہ سعادت لو، دشمن کا ایک پہلو تمہارے سامنے ہے اور تم اس کے قریب ہو، دوسرا پہلو قیقاع کے لیے چھوڑ دو۔ طلحہ بن خویلد نے پیغام ملتے ہی اپنے قبیلے کو للکار کر کہا، اے بنو اسد، اللہ نے آج بھی دشمن کا سر کچلنے کے لیے تمہیں منتخب کیا ہے۔ دیکھنا کل کے شہیدوں سے بے وفائی نہ کرنا۔ بنو اسد نے طلحہ کی قیادت میں فارسی دستوں پر جو آگے لڑ رہے تھے پہلو سے حملہ کر دیا۔ ادھر قیقاع نے اپنی ایک سکیم تیار کر رکھی تھی جس کے تحت انہوں نے 1000 گھڑ سوار ایک طرف چھپائے ہوئے تھے۔ انہیں اس نے 100 کے 10 حصوں میں تقسیم کر رکھا تھا اور ہر حصے کا کمانڈر بھی مقرر کر دیا تھا۔ اس نے دیکھا کہ فارسی فوج کے لڑنے والے دستوں کا ادھر والا پہلو غیر محفوظ ہو گیا ہے تو اس نے 100 سواروں سے حملہ کر دیا۔ دشمن کے لیے طلحہ اور قیقاع کے حملے آفت ناگہانی تھے۔ قیقاع نے تو فارسیوں کے ان دستوں کو گھیرے میں لے لیا تھا۔ تقریباً تمام مورخوں نے لکھا ہے کہ قیقاع نے جس تیزی اور جس قہر و غضب سے تلوار چلائی اس نے دیکھنے والوں کو حیران کر دیا۔ بالا خانے میں لیٹے ہوئے سعد رضی اللہ عنہ کی زبان سے بے ساختہ آفرین آفرین کے کلمے نکل رہے تھے۔ فارسیوں کے لیے یہ صورتحال پیدا ہو گئی تھی کہ وہ جانے بچانے اور بھاگنے کے لیے لڑنے لگے۔ وہ وار روکتے زیادہ اور وار کرتے کم تھے۔ یہ دفاعی جنگ کا انداز تھا اور یہ انداز فارسیوں کے لیے بڑا ہی خوفناک تھا۔ اس کے 100 سوار جم کر نہیں لڑتے تھے، وہ وار کرتے اور ادھر ادھر ہو جاتے تھے۔ آخر فارسیوں کے ان دستوں میں سے جو نکل سکے وہ نکل گئے۔ رستم کے پاس فوج کی کمی نہیں تھی۔ اس نے تازہ دم دستے آگے بڑھا دیے اور انہیں خوب جوش دلایا، انعامات کا لالچ بھی دیا۔ سعد رضی اللہ عنہ نے اپنے سالاروں کو لڑائی کا پلان پہلے ہی دے رکھا تھا، پھر بھی وہ میدان جنگ پر لمحہ بلمحہ بدلتی ہوئی صورتحال کے مطابق کسی نہ کسی سالار کے نام پیغام لکھوا کر نیچے پھینک رہے تھے اور اپنی معذوری پر پیچ و تاب کھا رہے تھے۔ دوستو، آج کے لیے اتنا ہی۔ اسی کہانی کی اگلی قسط کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گے۔
नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके नीचे मौजूद बेल आइकन को भी जरूर क्लिक कीजिएगा